साहब, RAUJ आरिफ साहब और नेशनल प्रेस क्लब अनवर रज़ा साहब, शाहिद असलम को जो आज हम खिराज अक़ीदत पेश कर रहे हैं वो बुनियादी तौर पे शाहिद असलम के लिए नहीं है, वो हमारे पेशे के लिए है और हम सब का एक दूसरे के लिए है कि शाहिद असलम ने जो मौक़िफ़ अपनाया उस मौक़िफ़ की वजह से इन्होंने अपनी भी, हमारी भी और हमारे पेशे की भी लाज रख ली। मैं समझता हूँ कि शायद असलम थोड़े से खुशकिस्मत थे कि इनको हथकड़ियाँ ना थी कम मेरे से ज़्यादा खुशकिस्मत थे और अदालत में भी पेश हुए, मगर जिस जुर्म में इनको हथकड़ियाँ लगाई गई वो जुर्म ऐसा है कि जिसको सुनकर इंसान वैसे ही नफ्सियाती तौर पर और समाजी तौर पर इतने दबाव में आ जाता है कि जिसके असरात देर तक रहते हैं और उसके असरात सिर्फ नाम नहाद मुल्ज़िम पर नहीं होते बल्कि पूरे पेशे पर आते हैं, पूरे मुआशरे पर आते हैं और मुआशरे को ये एक मैसेज दिया जाता है कि अगर ये चीज़ एक सहाफ़ी के साथ हो सकती है तो बाकी किस खेत की मूली है। तो ये मामला सिर्फ सहाफ़त का नहीं है। शाहिद असलम ने अगर जो मौक़िफ़ अपनाया है और जिस तरह स्टैंड लिया है ये पूरी सोसाइटी के लिए एक मिसाल राह है, एक पूरी सोसाइटी के लिए एक मिसाल कि चाहे वो सियासतदान हो, चाहे वो किसी भी शोबे से उनका ताल्लुक़ हो, शाहिद असलम की जो जुर्रत और बहादुरी है वो उन सब के लिए एक मिसाल है। मगर अब इसके बाद अफसोस तो इस बात का होता है कि बगावत के मुकदमे सियासतदानों पर भी बने, जनरल बाजवा के दौर में भी बने, पहले भी बने और उन लोगों, उन सियासतदानों पर भी बने जो आज इक़्तिदार हैं। और शर्मनाक बात यह है कि जो आज इक़्तिदार में उनके होते हुए शाहिद असलम जैसे सहाफ़ियों पे वही मुकदमा बन रहे हैं। अफसोस इसी बात का है कि जो लोग वोट को इज्जत दिलाने का नारा लगा के इक़्तिदार में आए थे, आज उनके दौर में वोट की जो बेहुरमती हो रही है, मेरे ख्याल में इससे ज़्यादा बेहुरमती शायद पहले भी कभी नहीं हो सकती थी। एक तो डिक्टेटर है, एक साजिशी जर्नैल है, वो मैंडेट चोरी करता है और वो बरमला चोरी करता है और धड़ल्ले से चोरी करता है, मगर एक ऐसे हुक्मरान और एक ऐसे वज़ीर आज़म या ऐसे सियासतदान क्या कहें कि जो खुद को वज़ीर आज़म कहता है, अवाम के मैंडेट का मुहाफ़िज़ कहता है, वोट के इज्जत का रखवाला कहता है और इसके बावजूद भी उसके दौर में सहाफ़ियों को हथकड़ियाँ लगती हैं, सियासतदानों पे बगावत के मुकदमे बनते हैं और उनको जेलों की सैर कराई जाती है और उससे बड़ी नाअहली और इनकॉम्पिटेंस क्या होगी कि फिर उनके इदारे ऐसे लगाए गए संगीन इल्ज़ामात को साबित भी करने में नाकाम रहते हैं। अब एक ऐसे शख्स से बेहतर तो वो डिक्टेटर है कि जो कम से कम बेशर्मों की तरह सब कुछ करता है, लेकिन एक ऐसे बुज़दिल एक सियासी लीडर को क्या कहेंगे कि जो खुद को कहता है कि मैं लीडर हूँ मगर उसकी लीडरशिप के अंदर ये सब कुछ हो रहा होता है। और ये वो लोग हैं कि जिनकी गाड़ी में जाली हेरोइन के थैले रख के मुकदमे बनाए गए इन पे, जिनको उठा के उनका सर की गंजा किया गया, हजामत की गई, उनकी भुएं मुनी गई, उनके साथ इतना कुछ हुआ और आज उनके दौर में उनकी वजारत के नीचे मुल्ज़मान को इस्लामाबाद पुलिस गिरफ्तार करती है और पुलिस मुकाबले में मार देती है, उन्हीं लोगों की वजारत के नीचे। और हम शाहिद असलम को जितनी भी खराज तहसीन पेश करें मैं समझता हूँ कम है, मगर इसके साथ साथ अब हमें बतौर तंजीम, बतौर एक मीडिया की बॉडी हमें आगे का भी सोचना है और सबसे बड़ा चैलेंज यही है कि जो हमारे हुक्मरान हैं ये तो अपनी हिफाजत नहीं कर सकते, ये
صحافیوں کی یا معاشرے کی عام ارکان کی کیا حفاظت کریں گے؟ تو اس کے لیے ہمیں ہنگامی بنیادوں پہ فوری طور پہ کوئی حکمت عملی ترتیب دینی ہوگی، اور صرف قانون سازی واحد حل نہیں ہے۔ جو موجودہ قوانین ہیں اور جو موجودہ جو زیر تفتیش معاملات ہیں ان کو پرسو کرنا ہوگا۔ ارشد شریف کینیا میں شہید ہوا اور آج سپریم کورٹ تک تاریخ تو دیتی ہے، مگر یہ بھی نہیں حکم جاری کرنے کی پوزیشن میں کہ جو کچھ تحقیقات ابھی تک ہوئی ہیں وہ منظر عام پہ لے آئیں یا اس کے لوائقین کو بتا دیں۔ اگر کینیا کے حکام کے ناراض ہونے کا خدشہ ہے تو کم از کم جو کچھ پاکستان میں ہوا اس کے لیے آپ ایک الگ سے JIT بنا دیں۔ تو ہمارے ادارے، ہماری حکومتیں، مجھے نہیں لگتا کہ یہ لوگ اس قابل بھی ہیں کہ عوام کے ووٹ کی یا صحافیوں کی صحافت کی کو وہ تحفظ دے سکیں جو ان کا آئینی اور بنیادی حق ہے۔ تو اس کے لیے صحافیوں کو خود کچھ کرنا ہوگا۔ اور آخر میں جو سپریم کورٹ میں لاسٹ ہیئرنگ میں ایک تجویز آئی تھی کہ جو انٹرنیشنل میڈیا باڈیز ہیں، میرے خیال میں بٹ صاحب ارشد شریف کے حوالے سے کم از کم انٹرنیشنل میڈیا باڈیز کو پاکستان سے یا پھر ان سے ریکویسٹ کی جائے کسی بھی ایسے انڈیپینڈنٹ جرنلسٹ کو نامینیٹ کیا جائے، تاکہ جیسا کہ سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ انٹرنیشنل میڈیا باڈیز کے تھرو کینیا کی حکومت پہ دباؤ ڈالا جائے کہ وہ ایکسیس دے، رسائی دے معلومات کے لیے، اور تاکہ وہ انڈیپینڈنٹ جب انٹرنیشنل میڈیا باڈیز کوئی بھی رپورٹ دیں گی تو اس کا بھی کچھ نہ کچھ اثر یا دباؤ ہمارے اداروں پہ اور ہماری حکومت پہ ضرور پڑے گا۔ تو ہمیں وہ ایکٹیولی پرسو کرنا چاہیے۔ اور بھی جتنے پینڈنگ معاملات ہیں، حیات اللہ خان سے لے کے آپ دیکھیں کہ جب بھی سپریم کورٹ کا کمیشن بنتا ہے تو پولیس اپنا کام چھوڑ دیتی ہے، حکومت سائٹ پہ اس کے بیٹھ جاتی ہے اور کہتی ہے کہ اب سپریم کورٹ کے جج جانے اور پولیس کے افسران جانے۔ اور آج تک جتنے بھی ہائی پروفائل ایسے واقعات ہوئے ہیں اور جتنا میں بھی سپریم کورٹ کے جج ملوث ہوئے ہیں، چاہے کمیشن کی صورت میں چاہے سور موٹی کی صورت میں، پولیس نے دوبارہ اس کیس کو ہاتھ نہیں لگایا۔ اور بہت سارے ایسے کیسز ابھی بھی پینڈنگ ہے۔ حامد میر صاحب کا جو معاملہ ہے وہ کہ سپریم کورٹ کے 3 نالائق ججوں سے وہ حتمی طور پہ حل نہیں ہوا، مگر اس کا یہ مطلب تو نہیں ہے کہ وہ معاملہ ختم ہو گیا۔ کیا وجہ ہے کہ جو سندھ کی پولیس ہے اس FIR کے اوپر ابھی تک تفتیش کیوں نہیں کر رہی؟ باہر کے ممالک میں 20-20 سال 25-25 سال کے بعد جا کے پولیس جو ہے وہ کیسز کا بھی حل نکالتی ہے، یہاں پہ تو ابھی اتنا عرصہ نہیں ہوا۔ کیا وجہ ہے کہ سلیم شہزاد والا معاملہ ساکن بسار جیسے ایک غلیظ آدمی سے حل نہیں ہوا تو پولیس نے بھی وہ معاملہ بند کر دیا ہے؟ اور کیا وجہ ہے کہ ہماری یہ جو سیاسی قیادت ہے یہ حامد میر کمیشن رپورٹ سرکاری طور پہ نہیں جاری کرتی، حیات اللہ خان رپورٹ نہیں جاری کرتی، سلیم شہزاد کمیشن رپورٹ کی حتمی نتیجہ نہ آنے کے بعد پولیس کو نہیں کہتی کہ وہ آپ تو اپنا کام جاری رکھیں؟ تو میرے خیال میں ہمیں بڑا مربوط طریقے سے آگے بڑھنا ہوگا۔ اور اس کے لیے اگر آپ کو کسی قسم کی میرے یا اعزاز سید یا میر صاحب کسی قسم کی بھی لگ رہی ہے تو ہم حاضر ہیں۔